बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युतahhirakum तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिवलायति अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद या काशिफल कर्ब अन वजहिल हुसैन अलैहिस्सलाम इक्शिफ करबी बिहक़्क़ि अख़ीकल हुसैन अलैहिस्सलाम या अबुल फ़ज़्ल अब्बास अदरिकनी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मोमिनीन नौख़वान मनक़बत ख़वान कंबर अली कियानी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज असद अली असद साहब और शफ़क़त अली शफ़क़त साहब के हुक्म पर इस पेज अज़ादारी रावलपिंडी के पेज पर आप खिदमत में हाज़िर हूँ। सबसे पहले मैं शुक्रगुज़ार हूँ असद अली असद साहब का, मौला उनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए। बहुत अच्छे शायर हैं हमारे, बहुत अच्छे दोस्त हैं। जी बिस्मिल्लाह। कैसर भाई, कैसर कौमी हमारे बहुत प्यारे भाई हैं, इंग्लैंड से होते हैं माशाल्लाह। या अली मदद भाई, तो असद अली असद साहब बहुत अच्छे शायर हैं और शफ़क़त अली शफ़क़त साहब भी हमारे बहुत अच्छे भाई हैं हमारे। तो दुआ है कि ये मौला उनकी नौकरी, उनकी ये काविश अपनी बारगाह में मेरे मालिक कबूल और मंजूर फरमाए और तमाम सुनने वालों देखने वालों की जो जहाँ जहाँ जिस तरह से नौकरी कर रहे हैं मौला उनकी नौकरी अपनी बारगाह में मंजूर और मकबूल फरमाए। असद अली असद भाई या अली मदद, बिस्मिल्लाह। मौला अली मदद। कैसर भाई मौला अली मदद, मौला आपको आबाद और शाद रखे। जमशेद भाई आपको भी या अली मदद। शफ़क़त भाई आपको भी बहुत बहुत या अली मदद। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। सलामत रहें, आप आबाद रहें, जहाँ रहें सदा आबाद रहें, मौला आपको इसी तरह आबाद और शाद रखें। और दुआ बस यही तमाम मोमिनीन के लिए खुसूसन दुआ ये है कि जहाँ जहाँ मेरे मौला के नाम लेने वाले और ज़िक्र करने वाले जहाँ जहाँ आबाद हैं, मौला उनको इसी तरह आबाद और शाद रखें। और ये बीमारी जो पूरी दुनिया इससे दो चार है और पूरी दुनिया में ये फैली हुई है, मौला इस बीमारी को तमाम मोमिनीन से मोमिनात से इसी तरह दूर रखें और उनको अपनी हिफाजत में रखें, बल्कि ये पूरी कायनात से इसका ख़ात्मा हो, मिलकर ये दुआ करते हैं। और जहाँ जहाँ मोमिनीन आबाद हैं, और चूँकि आप सब जानते हैं कि इस बीमारी के दौरान क्योंकि लॉकडाउन चल रहे हैं, यहाँ डेनमार्क में भी यूरोप में भी लॉकडाउन चल रहा है, तो बहुत ही मुश्किलात में मोमिनीन हैं, गुजारा करना बड़ा मुश्किल हो गया है। यकीनन हर मुल्क में जितने अफराद हैं जो भी जहाँ बसने वाले हैं उनके लिए मुश्किल हो गया घर बैठने से बहुत से प्रॉब्लम्स सामने आए हैं। तो मिल के ये दुआ करते हैं कि मौला तमाम उन लोगों के जितने भी मुश्किलात हैं उनको दूर फरमाएं, और रिज़्क़ की कमी है जहाँ जहाँ मौला उनकी रिज़्क़ की कमी को दूर फरमाए। मैं अपनी नौकरी का आगाज़ में ज़्यादा वक्त मेरे ख़्याल से अभी और भी यहाँ ऑनलाइन होना है। मौला अली मदद आला अब्बास भाई खैर हो आपकी। बिस्मिल्लाह। आसिम भाई या अली मदद, बिस्मिल्लाह। आप भी जीते रहें, सलामत रहें। रज़ा कादमी साहब को मेरी तरफ से या अली मदद। रज़ा कादमी साहब हमारे उस्तादों में से हैं और आसिम भाई हमारे सीनियर हैं, मौला उनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाएँ, मेरे मालिक इनको सदा आबाद व शाद रखें। मैं कलाम आज असनैन मेरे उस्ताद मोहतरम असनैन अकबर साहब के कलाम चंद एक नए मेरे पास आए हैं, तो मैं उनसे आगाज़ करना चाहूँगा। बिस्मिल्लाह। आप भी जीते रहें आसिम भाई। तो एक कलाम है हसनैन अकबर साहब का, उसी से आगाज़ किए देता हूँ अपनी नौकरी का। सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। हो जहाँ करबला की बात करे। जी आसिम भाई सजदा कर, बेशक, बिल्कुल बिल्कुल आपका हुक्म जनाब, सर आँखों पे।
انشاءاللہ. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. یہ نیا کلام حسنین اکبر صاحب کا میرے پاس آیا تھا, میں نے کہا چلو اس سے آغاز کیے دیتا ہوں. ہو جہاں کربلا کی بات کرے, حق بیان کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. شعر دیکھیے گا عاصم بھائی. ہم پہ کرنی ہو گر حکومت تو ہم پہ کرنی ہو گر حکومت تو حکمراں کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اور اسد بھائی یہ شعر حسنین اکبر صاحب کا ذرا غور کیجیے گا. روشنی کی جو بات چھڑ جائے, روشنی کی جو بات چھڑ جائے, کہکشاں کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اور کیسر بھائی آپ کے لیے شعر. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اور بات جب ہو کسی بلندی کی, بات جب ہو کسی بلندی کی, آسمان کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اور دل وہ دل ہے جو حمد باری کے درمیان کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اور یہ شعر ہے. وہاں کی باتیں ہیں خلد کی واعظ. بہت شکریہ اسد علی اسد بھائی. وہاں کی باتیں ہیں خلد کی واعظ, ہم سے یہاں کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اور مکتاب احباب کی نظر کر رہا ہوں. تو کہ اکبر اسیر حرص و ہوس, تو کہ اکبر اسیر حرص و ہوس,
تو کہاں کربلا کی بات کرے. جی بسم اللہ، میں پھر پڑھ دیتا ہوں. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. بلکہ ایک شعر رہ گیا تھا، وہ بھی پڑھتا ہوں. روشنی کی جو بات چھڑ جائے، روشنی کی جو بات چھڑ جائے، کہکشاں کربلا کی بات کرے. ہو جہاں، جی کیسر بھائی آسمان والا دوبارہ. بات جب ہو کسی بلندی کی، بات جب ہو کسی بلندی کی، آسمان کربلا کی بات کرے. بسم اللہ. رضا کاظمی صاحب بہت بہت یا علی مدد آپ کو، بہت شکریہ آپ کا. مولا آپ کو شاد و آباد رکھے اسی طرح. اور آگ ہو آگ چار سو روشن، آگ ہو آگ چار سو روشن، اور جہاں کربلا کی بات کرے. بے شک حسنین صاحب کا کیا بات ہے، کمال شعر ہے. تو کہ اکبر اسیر ہر سو ہوس، تو کہ اکبر اسیر ہر سو ہوس، تو کہاں کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اور یہ جو شعر ہے یہ دوبارہ پڑھ دیتا ہوں میں اپنی طرف سے، مجھے بہت پسند آیا شعر. غور کیجیے گا اسد بھائی. ہم پہ کرنی ہو گر حکومت تو، ہم پہ کرنی ہو گر حکومت تو، حکمراں کربلا کی بات کرے. ہو جہاں کربلا کی بات کرے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اسد بھائی میں آج نئے کلام ہی سناؤں گا آپ کو، سارے نئے. اب نیا کلام آپ کی خدمت میں نے ابھی تک اس کو کہیں بار پڑھا نہیں، بس ایک بار میرے خیال سے کہیں لائیو پڑھا تھا. تو یہ کلام میں آپ کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں. مولا نے عطا کیا تھا، مالک تھوڑا بہت جو قلم عطا کر دیتے ہیں تو وہ آپ مومنین کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اور خصوصاً اس کا مقطع ضرور غور فرمائیے گا. جو شخص میرے شہ کا عزادار نہیں ہے، جو شخص میرے شیخ کا عزادار نہیں ہے، جو شخص
میرے شہ کا عزادار نہیں ہے، جو شخص میرے شہ کا عزادار نہیں ہے، وہ فاطمہ زہرا کا وفادار نہیں ہے۔ اور یہ پنجہ ہے علم کے اوپر، ہر ایک نے اپنا اپنا ایک انداز میں لکھا ہے کہ یہ کیا ہے۔ تو جو شعر مجھے عطا ہوا وہ غور کیجیے گا کہ ماتمی جلوس اور ماتمی حلقوں میں جب علم ہوتا ہے وہ کس چیز کی نشانی ہوتی ہے؟ ان ماتمی حلقوں پہ یہ زہرا کی دعا ہے، ان ماتمی حلقوں پہ یہ زہرا کی دعا ہے، پرچم پہ فقط دستے علمدار نہیں ہے، اور حر فوج یزیدی سے یہ کہہ کر نکل آیا، حر فوج یزیدی سے یہ کہہ کر نکل آیا، اب دل یہ جہنم کا طرفدار نہیں ہے، اور جنگ اصغر بے شیر تو بسم سے لڑے گا، جنگ اصغر بے شیر تو بسم سے لڑے گا، کیا ہے جو تیرے ہاتھ میں تلوار نہیں ہے؟ جی شکریہ کیسر بھائی، شکریہ کیسر بھائی، آپ جی ہیں۔ یہ بھی شعر دیکھیے گا، ایک بڑا انوکھا شعر آیا ہے، جو ذکر علی کرتا ہے بس نام کی خاطر، جو ذکر علی کرتا ہے بس نام کی خاطر، فنکار تو ہے پر وہ عزادار نہیں ہے، آئے ہے جو شخص میرے شہ کا اور پائیں گے مقام اعلیٰ، یہ بھی تھوڑا غور طلب شعر ہے، پائیں گے مقام اعلیٰ
مقام اعلی وہ جنت میں بھی بے شک، پائیں گے مقام اعلی وہ جنت میں بھی بے شک، پر کوئی نبی خلد کا سردار نہیں ہے، جو دشمن زیرو کو جگہ دیتا ہے دل میں۔ بسم اللہ محسن رضوی بھائی، عالی مدد، خیر ہو آپ کی، ویلکم ویلکم، بسم اللہ۔ جو دشمن زیرو کو جگہ دیتا ہے دل میں، وہ احمد مختار کا غم خوار نہیں ہے۔ اچھا، یہاں سننے والے مالک ان کو سب کو، سننے والوں کو آباد و شاد رکھے، مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کی مشکلات کو دور فرمائے۔ جتنے بھی میرے خیال سے یہاں سننے والے تمام ہی زیادہ تر یا علی یا علی شعراء حضرات ہیں، تو شعراء حضرات سے میں مخاطب ہوں اس وقت۔ تو شعراء حضرات، یہ جو شعر ہے اب میں پڑھنے لگا ہوں، یہ اس منقبت کا جسے کہتے ہیں حاصل منقبت شعر ہے۔ اسد بھائی، یہ بہت بڑا شعر مجھے مولا نے عطا کر دیا ہے، کیونکہ باقاعدہ شاعر تو ہوں میں نہیں، میں آپ کو تو پتہ ہے، سب جانتے ہیں، باقاعدگی سے میں شاعری نہیں کرتا، بس اپنے شوق اور اپنے لیے ہی ضرورت کے تحت میں شاعری کرتا ہوں۔ تو یہ شعر خصوصاً آپ لوگوں کی نظر کر رہا ہوں، ایک بہت بڑی عطا ہے اس شعر میں میرے لیے، تو مجھے امید ہے آپ اس شعر کو بھی پہنچ جائیں گے۔ سولی کو جو دیکھا تو یہ کہنے لگے میسم، میں پھر پڑھتا ہوں۔ سولی کو جو دیکھا تو یہ ایک منظر ہے، وہاں منظر، آپ سب اس منظر کو بھی ذہن میں رکھیے گا، بلکہ اس منظر میں پہنچ جائیں۔ سولی کو جو دیکھا تو یہ کہنے لگے میسم، تو میرا مصلی ہے، کوئی دار نہیں ہے، تو میرا مصلی ہے، کوئی دار نہیں ہے، جو شخص میرے شہ کا، اور مقطع پیش خدمت ہے، مقطع آپ کی طرف سے، میری جانب سے، آپ کی جانب سے سرکار ولی العصر کے حضور پیش کرتے ہیں، یہ مقطع سب مومنین کی جانب سے۔ جب مہدی بلائیں گے لحد سے بھی اٹھوں گا۔ جی کیسر بھائی، میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، وہ میرا مصلی ہے، اے ہے۔ سولی کو جو دیکھا تو یہ کہنے لگے میسم۔ جی شکریہ جمشید بھائی، شکریہ۔
सूली को जो देखो तो ये कहने लगे मीस हम, तू मेरा मुसल्ला है कोई दार नहीं है। शुक्रिया असद भाई, शुक्रिया। आप जीते रहें, आप सलामत रहें। जब महदी बुलाएंगे लहद से भी उठूंगा, कंबल के लबों पर कभी इनकार नहीं है। बस ये दुआ है कि जब सरकार बुलाएंगे तो हम सब, सिर्फ मैं ही नहीं, हम सब इसी तरह उनके पहले ही सदा पे लब्बैक कहेंगे। जहाँ होंगे, जिस हालत में होंगे, वहीं से उठेंगे इंशाअल्लाह। जब मादी बुलाएंगे लहद से भी उठूंगा, कंबल के लबों पर कभी इनकार नहीं है। बेशक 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 बेशक। बहुत शुक्रिया, शुक्रिया कैसर भाई, आप सलामत रहें, सदा आबाद रहें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बस ये आज एक और नया कलाम, और जब तक वक्त है आप सुनते जाएं, मैं पढ़ता जाता हूँ। ये भी नया कलाम और नई इसकी मैंने तर्ज भी नई बनाई है, मतलब सोच भी नया है, तर्ज कलाम भी नया है। तो इसमें अगर ठीक से ना पढ़ सकूँ तो मैं पहले से ही आपसे माजरत करूँगा, लेकिन मैं बस 2-4 अशार इसके सुनाऊँगा ज़रूर। इसका मक्ता भी सुनने वाला है, तो मौला ने बड़ी एक अता की थी मुझे ये। तो असद भाई आपको बाद में भेजूँगा भी ये इंशाअल्लाह। ठहरोगे क्या से दिलावर के सामने। ये असद भाई सुनते जाएं और बाद में आपने बताना भी है मुझे। ठहरोगे क्या से दिलावर के सामने, ठहरोगे क्या से दिलावर के सामने, ठहरोगे क्या से दिलावर के सामने। तुम शामियों खिलौना हो असगर के सामने, ठहरोगे क्या से दिलावर के सामने। हाय हाय। और शेर देखिएगा, सरकार का फरमान है। मैं अक्सर मेरी कोशिश होती है कि जो लिखूं वो तारीख़ या फ़रामीन इमाम अक़वाल मासूमीन, ज़्यादातर मैं वही लिखता हूँ ताकि शक की गुंजाइश ही ना रहे। तो ये कौल मासूम है, ये मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मौत हयात देते हैं ये रिज़्क़ भी हमें। सरकार का फरमान है, ये दुनिया मेरे सामने एक हथेली के मानंद है। मौत हयात देते हैं ये रिज़्क़ भी हमें, दुनिया है ये हथेली पे है
दिलावर के सामने। और एक शेर और एक वाक़या इसमें और मैं पढ़ूंगा तो आप सब समझ जाएंगे क्या वाक़या है। बुग़्ज़े हसन लिए हुए एक मर्द बैठा था, मर्द पे ज़रा जोर है। बुग़्ज़े हसन लिए हुए एक मर्द बैठा था, बुग़्ज़े हसन लिए हुए एक मर्द बैठा था। उठा तो वो एक औरत थी शब्बर के सामने, ठहरोगे क्यों बास दिलावर के सामने। अगले दो अशआर बहुत ही गौर तलब है। असद भाई, कैसर भाई, आप भी गौर कीजिएगा अगले दो अशआर पे। हाय मातमियों के लिए शेर है, मातमी के लिए तमाम मातमी हज़रात जितने भी मौला उनको इसी तरह आबाद व शाद रखे। मातमियों को, मातमियों के उनकी उनकी सोच है, उनकी ख्वाहिश है। मातमियों की एक ख्वाहिश लिखी है मैंने कि मातमी की क्या ख्वाहिश है, वो मैंने अपने दिल से लिखी है। और ज़िक्र इसमें रजत का भी लिखा है मैंने। सरकार आएंगे तो रजत का थोड़ा सा बता दूं मैं, शायद सब पढ़े लिखे हैं, तमाम हज़रात हैं, सब जानते हैं, लेकिन जिनके लिए जो नहीं जानते हैं उनके लिए मैं कह दूं, रजत जो है ये सरकार इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम आएंगे तो उनके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम मौला अली अलैहिस्सलाम और रसूल खुदा और तमाम मासूमीन ख़ुद तशरीफ़ लाएंगे। इसे कहते हैं रजत। बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक, और बहुत किताबों में इसका तज़किरा है। दिलावर के सामने रजत के बाद हल्का मातम बनेगा जब, रजत के बाद हल्का मातम बनेगा जब, नौहा पड़ेंगे हम भी कलंदर के सामने, ठहरोगे क्यों बास दिलावर के सामने। और एक इस मक्ते से पहले ये शेर सलमान और अबू ज़र की दर्जात के बारे में। ठहरोगे क्या बास दिलावर के सामने, दर्जाते मारिफत का छिड़ा जब भी तज़किरा, दर्जाते मारिफत का छिड़ा जब भी तज़किरा, सलमान मुस्कुराए अबू ज़र के सामने, ठहरोगे क्यों बास दिलावर के सामने। और मक्ता है, वक्त नज़ा जब आए तो बस है यही दुआ, सिर्फ मेरी नहीं तमाम मोमिनीन की जानिब से ये शेर पढ़ रहा हूँ, मक्ता अर्ज कर रहा हूँ। वक्त नज़ा जब आए तो बस है यही दुआ, शाहे नजफ का रोज़ा हो कंबर के सामने, ठहरोगे क्यों बास दिलावर के सामने। अल्लाहुम्मा
सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। बस आखिर पे आखिरी हुक्म, सलामत रहे आप जमशेद भाई। बिस्मिल्लाह कैसर भाई, बहुत शुक्रिया कैसर भाई, आप जिए आप सलामत रहे, खैर हो आपकी। हुक्म मेरे भाइयों का, बहुत से भाइयों ने हुक्म किया तो सजदा कर हसनैन अकबर साहब का कलाम, उसके बस 2-4 अशार और उसके बाद दुआ। तकल्लुफ़ात को ठोकर पे मार सजदा कर, तकल्लुफ़ात को ठोकर पे मार। बहुत शुक्रिया मौसम भाई, बहुत शुक्रिया। तकल्लुफ़ात को ठोकर पे मार सजदा कर, दरे हुसैन पे दीवाना वार सजदा कर, तकल्लुफ़ात को ठोकर पे मार सजदा कर। हबीब मौला का खत पा के खुद से कहते थे, इतना करम हमारे मौला का हुआ इस कलाम के निस्बत से, इस कलाम पे कि इस कलाम की जो रिकॉर्डिंग है वीडियो, वो मैंने हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अंदर की, और ये शेर मैंने सरकार हबीब इब्न मज़ाहिर की ज़रिए तस्के बिल्कुल सामने जब पढ़ा, बड़ी अजीब फीलिंग थी, वो एहसास ही और था। हबीब मौला का खत पा के खुद से कहते थे, हबीब मौला का खत पा के खुद से कहते थे कि रंग लाया तेरा इंतजार सजदा कर, जब नेज़ से दीवार दर पे बोसे दे, जब नेज़ से दीवार उधर पे बोसे दे, सुतूं से लिपट बार बार सजदा कर, और खुदा ये कहता था राज़ी हूँ सर उठा शबीर, खुदा ये कहता था राज़ी हूँ सर उठा शबीर, मगर वो दिल की तड़प एक बार सजदा कर। ये फीलिंग भी, ये एहसास भी आपको वहीं होगा जब आप चाहेंगे इंशाल्लाह मौला आपको ले जाए, मुझे भी ले जाए। ये एहसास वहाँ होगा इस शेर का कि इधर हुसैन का रोज़ा, इधर है गाजी का, इधर हुसैन का रोज़ा, इधर है गाजी का, है दोनों सिमत ही परवरदिगार सजदा कर, तकल्लुफ़ात को। और हसनैन साहब का मक्ता है, आज़ान अस्र को नहा ख्याल कर अकबर, आज़ान अस्र को नहा ख्याल कर अकबर, गमे हुसैन को दिल में उतार सजदा कर,
تکلفات کو ٹھوکر پہ مار سجدہ کر۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آپ تمام احباب کا بہت شکریہ، آپ کی محبت کا، آپ کے پیار کا۔ آپ نے سنا تمام حضرات جتنے ہیں ان کے سننے والوں کی نوکری، میرے پڑھنے کی نوکری، میری نوکری، ہر جو منقبت خوان جو ذاکر جہاں جہاں بھی پڑھ رہے ہیں، مولا ان کی نوکریاں اپنی پاک بارگاہ میں منظور مقبول فرمائیں، اور اس مشکل سے ہمیں جلد از جلد میرے مولا نکالیں، اور یہ بیماری اس دنیا سے دور فرمائیں۔ بسم اللہ۔ اسد بھائی آپ کا شکریہ، اسد بھائی آپ کے کیا کہنے، بہت بہت مشکور ہوں آپ کا میں۔ آخر پہ میں دعائیہ میں ہر نوکری کے بعد یہ دعا میں پڑھتا ہوتا ہوں، آپ میرے ساتھ مل کے یہ دعا پڑھیں گے، اور اس کے بعد اجازت چاہوں گا۔ التماس دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ محسن نقوی کی دعا کے ساتھ میں اختتام کر رہا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اے رب جہاں پنج تنے پاک کا صدقہ، اس قوم کا دامن غم شب سے بھر دے۔ اے رب جہاں پنج تنے پاک کا صدقہ، اس قوم کا دامن غم شبیر سے بھر دے۔ بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم، بوڑھوں کو حبیب ابن مظاہر سی نظر دے۔ کم سن کو ملے ولولائے اون محمد، ہر ایک جوان کو علی اکبر سجگر دے۔ مفلس پہ زر و لال و جواہر کی ہو بارش، مقروض کا ہر قرض ادا غیب سے کر دے۔ جو چادر زینب کی آزادار ہے مولا، محفوظ رہے ایسی خواتین کے پردے۔ مولا تجھے زینب کی اسیری کی قسم ہے، بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے۔ غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر، شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔